लेस्को मेरे मुल्क का अदारा है। मैं समझता हूँ कि सारे अदारे मेरे मुल्क के हैं, सबसे मैं प्यार करता हूँ और मुझे ये भी लगता है कि ये सारे भी मुझसे प्यार करते हैं। लेकिन लेस्को ने फिर आखिरकार इसी वजह से, क्योंकि जब हमारा आपस में मामला ये स्टार्ट हुआ तो मैं फिर इनकी इंक्वायरी कमेटी के अंदर बैठा जाके, फिर एक और इंक्वायरी कमेटी, 2 इंक्वायरी कमेटी से उन्होंने कायम की। फिर मैंने पुलिस और अदालत, इन चारों जगह से अपने आप को बरी जमा करवाया। हर जगह से ये इल्जाम झूठा साबित हुआ। इसमें जो इन्वॉल्व थे लोग वो लेस्को के चंद अहलकार थे और उन्होंने ये सारा मामला किया। जो उनके अफसरान थे, जो हायर ऑफिशियल्स थे, उनके कहने पे उनको माफ कर दिया। और मैं ये भी खुश हूं कि लेस्को ने इस मामले में हक और सच का साथ दिया और ये बड़ी खुशी की बात है, क्योंकि पाकिस्तान के सारे इदारों को मैं ये समझता हूँ कि उनको ऐसे ही करना चाहिए। उन्होंने इंक्वायरी खत्म हुई तो उन्होंने एग्रीमेंट किया मेरे साथ, जिसके अंदर उन्होंने लिखा, लेस्को ने इस मुआहदे में लिखा कि मेरे खिलाफ यानी जवाद अहमद के खिलाफ साजिश हुई है। मतलब ये लेस्को ने खुद लिख के दिया। साथ उन्होंने ये कहा कि जुर्माना जो है वो है ही कोई नहीं, वो तो जो भी कहा था वो गलत था और वो झूठा इल्जाम था, तो उन्होंने जुर्माना 0 किया, क्लियरेंस सर्टिफिकेट दिया मुझे और फिर मुझसे यकीन दहानी ली। उसी एग्रीमेंट में ये भी लिखा और मेरे से साइन करवाए कि मैं उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करूंगा। तो इससे फायदा सिर्फ ये हुआ है, मुझे लोग जानते हैं। सियासत से पहले मैंने बड़ा अर्सा फील्ड में गुजारा है, शोबिस की, सब लोग मुझे जानते हैं। मैं बड़ा कनात पसंद सा आदमी हूँ। तो एक फायदा तो ये हुआ कि मेरी ये जो एक शोहरत थी, एक नेक नामी थी, वो तो बरकरार रही। लेकिन साथ ही साथ मैं पाकिस्तानी आइन और पाकिस्तानी कानून के मुताबिक सादिक और अमीन भी करार पाया हूँ। क्योंकि जब आपको कोई अदालत में लेके जाता है या जब आपको कोई इंक्वायरी कमेटी के सामने खड़ा करता है या पुलिस के सामने खड़ा करता है, तो फिर तो आपको जंग लड़नी पड़ती है अपनी सच्चाई के लिए, अपनी नेक नामी के लिए, अपने हक के लिए। तो वो मैंने लड़ी और मैं 3.5 महीने पहले ही ये मामला खत्म हो गया। लेकिन मैं इसलिए इंतजार करता रहा कि शायद वो मेरे साथ, जब उनको लगेगा कि वो कोई स्टेटमेंट जारी करें या प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, तो मुझे लगा कि अब ये टाइम आ गया है कि अब इससे ज्यादा मैं और नहीं इंतजार कर सकता। तो मैंने अपनी तरफ से ये कर दिया है, जो कि हो सकता है। अब सरकारी मुलाजमीन है, उनको भी पता होना चाहिए कि जब कोई इस तरह की चीज वो करते हैं नुकसान भी होता है। लेकिन मैं बहरहाल मैंने सबको माफ कर दिया है, मैं उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करूंगा। और मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ, सिर्फ एक ही वजह उसकी कि देखें अगर मेरे जैसा आदमी, जो एक नामवर हो आदमी, पिछले 25 साल का मेरा करियर है सिर्फ म्यूजिक के अंदर, फिल्म बड़ा इसमें काम किया, फिर एजुकेशन हेल्थ पे किया है। इस मुल्क के अंदर मैं पहला पोलियो का एम्बेसडर था, पहला जो पोलियो का सफीर था वो मैं था। तो इसके अलावा बहुत ज्यादा चीजों के अंदर मैंने तबाज़माई की है। तो अगर मेरे जैसा आदमी जो कि नामवर हो और फिर अपर मिडिल क्लास से भी हो, क्योंकि मैं शोबिस में आ गया तो इंजीनियरिंग करने के बाद, तो उसके बाद थोड़े बहुत पैसे भी आदमी कमा ही लेता है। तो अगर मेरे साथ पाकिस्तान का कोई भी इदारा लेस्को समेत ये कर सकता है, तो जिन लोगों के लिए मैं खड़ा हूँ, वो जो मिडिल क्लास के लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके साथ पाकिस्तान के महकमे क्या कर सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आइंदा उनको ये हिम्मत ना हो कि वो किसी मिडिल क्लास के या किसी तबके के लोगों के साथ ये करें कि वो उनके पास आए और उनका मीटर उतार के लेके जाने की कोशिश करें। देखें, ये जो मीटर है ना, ये मैं तमाम पाकिस्तान को बताना चाहता हूँ, चाहे लेस्को है, पेप्को है, कोई भी है, वापडा है, इसके अलावा भी जो भी अदारे हैं उनके अलग मामले हैं। लेकिन ये जो मीटर वाला मामला है, फर्ज करें गैस का या बिजली का, ये आपकी मलकियत है। अगर कोई इसको चेक करना चाहता है तो उसको उतार के नहीं लेके जा सकता। वो या तो ये कर सकता है कि आपकी इजाजत से वहां पे कोई टेक्निकल लोग आए और वो चेक करें। वो ये कर सकता है कि एक थर्ड पार्टी के साथ, चाहे वो कोई भी और महकमा हो, लेकिन वो खुद ना हो, और साथ कोई टेक्निकल माहिरीन जो है उनके सामने वो चेक करें। तो हुआ यही कि मैंने वो मीटर चूंकि छीन लिया था इनसे, और वो मैंने सबसे अच्छा काम किया था, मैंने इनसे छीन लिया था वो मीटर, और मैंने वो सबको वीडियो देखी है सबने। वो तो मैं आज भी ये कहता हूँ कि अगर दोबारा भी कभी लेस्को के कुछ अहलकार, क्योंकि लेस्को का मैं कुछ नहीं कह रहा, मेरा अदारा है, पाकिस्तान का अदारा है और मैं इस अदारे को इज्जत देता हूँ, लेकिन हर जगह बुरे लोग भी होते हैं। तो अगर कोई अहलकार लेस्को के दोबारा आगे आए और उन्होंने फिर मेरा घर का या कहीं का भी मीटर उतारने की कोशिश की, तो मैं दोबारा उनसे छीन लूंगा। ये वो नहीं कर सकते, ये उनको पता होना चाहिए। ये आप भी, जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं, वो आप भी ये ध्यान रखें कि वो आपका मीटर नहीं लेके जा सकते। अगर वो मीटर मेरा जो है वो टेम्पर कर लेते, वो टेम्पर नहीं कर सके ना, इसलिए तो मैं बरी जुम्मा हुआ हूं, क्योंकि मीटर ठीक था।
اگر وہ ٹیمپر کر دیتے اس کو اور جا کے کہتے جی دیکھیں جی جواد صاحب نے کیا ہے, وہ اس میں اسکرو ڈرائیور ڈال دیتے, کچھ لے کے جاتے ہیں نا وہاں سے لے جاتے, تو میں کیسے بری ذمہ ہوتا پہلی بار, اور میں کیسے کہتا کہ نہیں تو وہ تو ٹھیک تھا, ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا. تو میٹر چھیننا اصل میں سب سے امپورٹنٹ چیز تھی اس کے اندر, اہم چیز تھی جس کے اوپر لبابیلا اتنا مچا. بھائی میرا حق ہے, میرا میٹر ہے, میں کیسے دوں گا کسی کو, اور وہ بھی ایسی آگے کو اتار کے لے جائے, کیسے اتار کے لے کے جا سکتا ہے میری اجازت کے بغیر, تھرڈ پارٹی کے بغیر, اور پولیس کو لائے بغیر. میں بار بار کہتا رہا پولیس کو بلاؤ, پولیس کو بلاؤ. صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس ملک کے جو لوگ ہیں اگر ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے دوبارہ, کسی کے ساتھ بھی ہوتا ہے, تو میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں, کیونکہ ہماری جو پارٹی ہے وہ ہے ہی مڈل کلاس کی اور عام لوگوں کی, غریب طبقے کی. یہ واحد پارٹی ہے, برابری پارٹی پچھلے 78 سال میں دیکھ لیں, تاریخ دیکھ لیں, یہ واحد پارٹی ہے جو عوامی سطح پہ چاروں صوبوں میں اپنے نام کے ساتھ بڑی پارٹی بن رہی ہے, جو کہ صرف غریب طبقے کی اور مڈل کلاس کی پارٹی ہے. ہم ببا کے دول کہتے ہیں کہ نہ سرمایہ دار, نہ جاگیردار, نہ مافیاس, نہ قبائلی سردار, نہ سیاسی پیر و مرشد, کوئی ہمارے اندر نہیں آ سکتا. ایک اور بات یہ ہے کہ یہ جو بے بنیاد مقدمہ تھا اور یہ جو انہوں نے ایف آئی آر کٹوائی تھی, پولیس نے تو ویسے ہی خارج کر دی. انہوں نے کہا کہ آپ بوگس کیس ہے, یہ تو ہے ہی نہیں کیس, کوئی سب جھوٹا کیس ہے. انہوں نے تو خارج کر دی. لیکن جب یہ معاہدہ ہوا تو میں نے ان سے کہا کہ میری شرط ہے کہ لیسکو لکھے گا پولیس کو, اور انہوں نے لکھا, وہ لیٹر ہے میرے پاس, انہوں نے لکھا کہ جی پلیز آپ ہماری ایف آئی آر اس کو خارج کر دیں. انہوں نے کہا پولیس کو, خارج تو پہلے کر چکے ہوئے تھے, لیکن انہوں نے پھر کہا, کیونکہ میں نے ان سے کہا کہ اس کے بغیر نہیں کچھ ہوگا, آپ یہ لکھیں گے, کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی دیں گے, جرمانہ بھی ختم کریں گے, لکھ کے بھی کہیں گے ان کو کہ ایف آئی آر واپس ہو گئی ہے, اور ساتھ ہی جو ہے یہ سارا معاملہ جو ہے اس کو میرے سازش بھی میرے خلاف آپ مانیں گے, اور میں پھر آپ کے خلاف قانونی کارروائی نہیں کروں گا. تو وہ میں نے آج آپ کے سامنے بھی کہا کہ میں نہیں کروں گا, میرا ادارہ ہے, میں ان سے پیار کرتا ہوں. اور آخری بات میں یہ چاہوں گا کہ جن پارٹیوں نے, خاص طور پہ اس میں پی ٹی آئی کا نام لوں گا, انہوں نے میرے خلاف جس طرح کا پروپیگنڈا کیا ہے اس کے بعد, اور جس طرح انہوں نے مجھے بدنام کرنے کی کوشش کی ہے, اور ان کے تمام لوگ جو اس پہ لگے رہے ہیں, ان میں کچھ میرے تو سب واقف ہیں, 25 سال کا میرا کریئر ہے, تو میرے تو سامنے ہی جو صحافی ہیں وہ رپورٹرز سے پہلے اینکر بنے, اور اینکر بن کے پھر وہ ان کے اب نام ہیں, ان میں سے سارے میرے واقف ہیں, کچھ دوست بھی ہیں, لیکن کچھ ان میں سے ایسے بھی ہیں جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں. میں ان کو بھی کیا کہوں گا, اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو بھی کہوں گا, اور اس کے علاوہ جتنے بھی وکیل ہیں ان کے ساتھ ان کو بھی کہوں گا کہ اب اگر کسی نے یہ والی بات دوبارہ کی اس پریس کانفرنس کے بعد, تو میں اس کو عدالت لے کے جاؤں گا, عدالت بھی لے کے جاؤں گا, اس کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. کیونکہ ایک مڈل کلاس کا آدمی جو ہوتا ہے نا میرے جیسا, اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ اس کی عزت ہوتی ہے. عزت کی وجہ سے ہی ہم اس ملک میں عام لوگوں کی عزت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. اگر اپنی عزت نہ ہونا آدمی کی, تو کسی کے لیے کھڑا نہیں ہو سکتا. تو اس عزت کو بچانا جو ہے یہ میرے لیے سب سے اہم کام ہے. تو اس لیے برابری پارٹی کا چیئرمین ہونے کے توسط سے میں یہ تمام سیاسی پارٹیوں کو کہتا ہوں کہ یہ جو انہوں نے مجھے بدنام کرنے کی کوشش کی ہے, اس کا بھی یہ ڈراپ سین ہو گیا ہے, یہ ختم ہو گیا, سارا اختتام ہو گیا, اور مجھے پاکستانی آئین اور قانون کے مطابق صادق اور امین قرار دیا گیا, اور آپ سارے جھوٹے ثابت ہوئے ہیں. میرے خلاف جو سازش ہوئی ہے اس میں کچھ لوگ انوالوڈ ہیں ڈیفینیٹلی. میں ان کا نام ابھی کیوں نہیں لے رہا, کیونکہ مجھے تھوڑی سی یہ کرنی ہے, اس کے بارے میں جانچ پڑتال کرنی ہے کہ یہ کون تھے. اس زمانے میں جب یہ ہوا تو میں ایک بہت بڑے پراپرٹی کے ٹائکون ہیں, میں ان کے خلاف بہت زیادہ بول رہا تھا, بہت زیادہ ان کے خلاف بات کر رہا تھا. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ یا کوئی بھی لوگ جن کی بھی مفادات پہ ضرب پڑتی ہے میرے بلاگ سے, میرے ویڈیو سے, میری باتوں سے, کیونکہ میں پوری حکمران اشرافیہ کے خلاف بات کرتا ہوں, امیر حکمران طبقے کے خلاف بات کرتا ہوں, تو وہ سارے اس میں شامل ہو جاتے ہیں, اور تمام لوگ جو ہیں اس ملک کے اندر کرتا دھرتا ہے اس میں آ جاتے ہیں. سازش تو ڈیفینیٹلی ہوئی ہے, کیونکہ ایک ایماندار آدمی کے پاس جا کے آپ اس طرح کا اس میں کیس بنانے کی کوشش کریں, میں نہیں سمجھتا کہ یہ عام بات ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ روز ہوتی ہے, یہ کبھی کبھی ہوتی ہے. اور اسی لیے اس کا کیس کا جیتنا میرے لیے بہت ضروری تھا, اور اس الزام کو جو ہے دھونا اپنے کریئر کے اوپر سے, یہ بھی بہت ضروری تھا. بہت شکریہ جی.